أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ ابن آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين واتل عليهم الولد ذيباندي نبأ ابن آدم خبر دو زمن آدم علیہ السلام بالحق باکسرا بالحق حق کا رقول دفارا اذ قربا قربانا کلج نزدیکت کو دی اللہ تاز نزدیکت فتقبل من احدهما نقبل کرشو یود دی دوارنا ولم يتقبل من الآخر او قبول نکرشو دبلنا قالا نؤوی قابیل لاقتلنکا خامخا قتلهم زتالرا قالا نحابیل اوی انما يتقبل الله من المتقین یقینا قبلی اللہ عمل متقیانو لئن بسطت الیا کتوک دون کے ماتا یدک دلاس بالفظلم لتقتلنی چد قتل کے مالرا ما انا نیمزو بباسطن اگدون کے یدی آف اللہ لرا الیکا تاتا فظلم لأقتلکا چز قتل کمتا لرا انی آخاف اللہ زامیشد اللہ نیریگم رب العالمین چی رب تمام مخلوقات تے انی اريد ان تبوء باسمی و اسمک فتکون من اصحاب النار انی اريد یقینا زغوارم بدیلاز بندولو سرا زان بچ کول ان تبوء چتک کڑنشی پقتل د گناہ زما و اسمک او پخپل گناہ فتکونا بنشبت من اصحاب النار دخاوندانو د اور والاونا بلا مانا انی اریدو زو ارادکوما تالا د زاننا د لرکولو زاننا د شڑلو ہاں کبیا دیو مرکرما نوکا کڑ بشتو پقتل د گناہ زما او پقتل اے پا گناہ پل زوڑ باندے فتکونا نچبت من اصحاب النار د خاندانو د اور والاونا وذالک جزاء الظالمین او دارن بدل د ظالمانو فطوعت له نفسه نخستک دت نفس د قتل اخی وجل د خپل رور فقتله نرور قتل کو فاصبح من الخاسرین نشدید ذلت والونا شدید تاوانیانونا فبعث اللہ غرابا راولی گد اللہ یودو کارمان یبعثو چکن استلکول بزمکا کی لیوریہو کئی بیواری سوات آخی دپار اردی چو گردی آقبت دے پیل خودنا دخا خولو در روخ پل یواری سوات آخی جسنگا کئی بیواری اے جبسو طریقہ باندے پٹو لگی گی لاش دے رول قالا نؤیدو یا ویلتا آئی تباہی دمالنا عاجز دو آیا زا عاجز شم ان اکونا چیز شیوے مثل آزل غرا پچان دے کارغو فاوالی سوات آخی نپٹے کو لاش درور قل فازمہ من النادمین نو گرزی دے نادمنا حیراننا من اجل ذالکا دوجد جہالت دے قاتلنا قطبنا برسون ببنی اسرائیل باندے دا خبرا انہو من قتل نفسا چاچ قتل گئیو نفس بغیر نفس بغیر دا جرم دا نفسنا او فساد یا بغیر دا فسادنا فزمکا یا بغیر دا فساد کولنا پدیزمکا فکأنما ندادا سجوا قتل الناس جميعا
चिदातुल खलक कत्ल को वमन अहयाहा और चाच बच को यौ नफ्स फकअन्नमा दादा सिशवा अहयन नास जमिया च बच को टोल खलक वलकत अलबत्ता ताकीद जाअतुम रागली उदैता रसुलना रसुलान ज़मंगा बिलबयिनात तख्कार दलीलनो सुम्मा इन्ना कसीरम मिनहुम यकीनन ब्याडीर ददैना बाद ज़ालिका पस ददेना फिल अर्दी दाल्ला पस मकाल मुसरिफून खामा खाजियाती कौन क्यों इन्नमा जज़ाउल लज़ीना यकीनन बदलदा कसानो सज़ादा कसानो युहारिबून अल्लाह व रसूलहू चाहे मुखालफत की हुक्म द अल्लाह व रसूलहू द रसूल अल्लाह व यसऔन फिल अर्दी कोशिश कई बज़मका फसादन द फसाद आयु कत्तलू नु कत्ल देखड़ेशी और युसल्लमू फसोलाई देखड़ेशी और तक़द्दा ऐदियहुम और फ्री देखड़ेशी लाज़दई औफ़बे मिन खिलाफिन अदल बदल माना कत्ल दी की कदई सिर्फ कत्ल करो और कत्ल दी की सरे ब्यानूर अखज़ दमाल करो नु ब्याने फसोलाई की और युसल्लमू फसोलाई दी की और तक़द्दा ऐदिहिम अया डाकू सजा सिर्फ माल अगस्ते नूर सनी दिवेली न तक़द्दा ऐदिहिम दा लास दिवल कट की औफ़ी मिन खिलाफिन अदल बदल और युनक़ौ मिनल अर्द याद उशल लशीद ज़मकिना ज़ाहिरी ज़मकिना दन ज़मके तजेलता लाहुम दा सजा दई लरा खिज़युन शर्मोली पे दुनिया के वला मौदई लरा फिल आखिरत आखिरत के अज़ाब नवाज़ाब दे अज़ीम लुई इल्लल्लज़ीना मगर आकसान ताबों चगई तो बइस्तिदा मिन क़ब्ले अन तक़दिरु अलैहिम मक़िद देना जिस्ता सुपे वज़ बर्शी फ़ालमु यकीनु कई अन्नल्लाह यकीनन अल्लाह गफ़ूरुर रहीम बख़न कौन के मेहरबान दे या अय्युहल्लज़ीना आमनू ओ ईमान वालो इत्तक़ुल्लाह दा अल्लाह न उयरे गई नारवा कारू न मकवई वब्तगू इलैहिल वसीला और उलटवई अल्लाह ताला नज़दीकत प आमालों ने को आमाल सालिहा वजाहिदू और जिहाद पैदा अल्लाह दुश्मनानु सरा फी सबीली दा अल्लाह फलार के लअल्लकुम तुफ्लिहून दीद बारा चे बच्चे दवाज़ाबुन होना इन्नल लज़ीना यकीनन आकसान कबरू चिचा इनकार उकद जिहादना लौ अन्नाहum के चरिशी दईलरा आगस जिनी पज़मका जमीअन होन व मिसलहु औ कमिसल लदे माहू नूर वर सरकी लियक़्तदू बी दपार दे चिप दियवर की दई पागे सरा मिन आज़ाब यौमिल क़ियामति द आज़ाब दरज़ क़ियामतना मा तक़ब्बिल मिनहुम क़बूल व नक़रेशी दईना वलहुम अदैना अज़ाब दे अलीम दर्दनाक युरीदूना वाड़ी दा खलक तमन्ना कई वाड़ी वदई अन यख़रुजू चूज़ी मिनन नारे द ओरदा वमाम नबैदई बेखारिजीना वतुन की द ओरदा में बेस तरीका वलहुम अदैना अज़ाब दे मुकीम हमेशा दाइम वसारिको गलागर सड़े वसारिकतो गलागर खजा चगला पे साबित हुआ फ़क़्तहू ऐदियहुमा नबिया ब्रेक इला ज़दई जज़ाअन दा बदलदा बिमा कसबा दा अमल चिदई कड़ी नकाला मिन अल्लाह दा इबरत और सज़ा दा अल्लाह दे तरफना वल्लाहु अल्लाह अज़ीज़ुन ज़ोरवर दे हकीम और हिकमत वाला बादशाह दे मन ताबा चाचे तौबा यस्ना मिन बाद ज़ुल्मी पस दगलाना व अस्लहा अक़बल अमलिम दुरुस्त को फ़इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह यतूबु अलैहिम रहम कई बद क़ब्लुल तौबे इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह गफ़ूरुर रहीम बख़न कौन के औ मेहरबान दे
अलम तालम अन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द। अलम तालम आया तो कोई गिना, अलम तालम आया तो नहीं हुआ, अन्नल्लाह यकीनन अल्लाह, खास अल्लाह लरा, अन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द, यकीनन अल्लाह लरा बादशाही आसमान और दज़मको दा, युअज़्ज़िबु मन यशा सजावर कई चालरे चफहशी, व यग़फिरु लिमन यशा और सजा बखन कई चालरे चफहशी, वल्लाहु अल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, तो हर यो शिबा दे कुदरत लरुन के दे। या अय्युहर रसूल ए द अल्लाह रसूला, या अय्युहर रसूल ए रसूल, ला याज़ुनका वजन की तालरा मुखालफत द आग कसानो युसारिमूना चगयो बिल नमख की फिल कुबरे पकारुन द कुबर के मिन अल्लज़ीना द आग कसानुना कालू चगई वई आमन्ना मंग ईमान रावड़े दे बे अफवाहिम पखलो वलम तुअमिन कुलूबुहुम और नबी आल्ला दे कि ईमान रावड़न की नींद जड़ना। व मिन अल्लज़ीना सदा कसानुना हादू यहूदियान दी समाऊन लिल कज़िबे और इदुन की नींद भारत दे पता दरो ओई समाऊना जाससी कौन गिरी लिकौमिन आखरीन द पारद कौम बल कम लम यातूका आवा कौम जिता खतन दिरागली द वजद ज़त औ द इनादना युहर्रिफून अल कलिमा दाको में आखिर अड़े कलिमो लरा मिन बाद मवाज़िही पस दक़बल ज़ाइलुना मिन बाद बज़दागना मवाज़िही युहर्रिफून अल कलिमा बदलई कलिमात तारीफ कई बखबरों की पस दे कलमोना पखपल ज़ाय की यकूलूना वाइदा कौम आखिर खबलों का शरान होता इन ओती तुम का बयान पे सुता सुता हाजा दा मतलब मुहर्रिब दा खबर चिकमर तमंगा को फहुजून अमल पे कई वाइखले व इल्लम तो औ कचरे दर नकरेशवा दा फैसला फाजरून ब्याजात साथई व मन युरिदिल्लाहु फितनतहु चालर चेरा दो कि अल्लाह द गुमराह कोलो फलन तमलिक लहू मिन अल्लाहि शैआ हिरगिज़ इख्तियार न लरी ब्यादे खल्क़ लरा फलन तमलिक हिरगिज़ इख्तियार न लरी लहू मिन अल्लाहि शैआ फलन तमलिक लहू हिरगिज़ इख्तियार न लरी दे मिन अल्लाहि दा अल्लाह द तरफना शैआ हिस्सिज़ यानी द हिदायत वर बोलो याद अल्लाह द बितनी न द बचकोलो अला तमलिको इख्तियार न लरी दे मिन अल्लाह शैआ दा अल्लाह द तरफना इश्शे उलाइका द वकसाल दा आले किताब लम युरिदिल्लाहु इरादा न करे अल्लाह अल्लाह नवाड़ी आयु ताहिर कुलूबहुम जे पाकी दे जुना लहुम दैलरा बिद दुनिया पे दुनिया की खिज़युन रसाइदा वलहुम औ दैलरा फिल आखिरत आखिरत की अज़ाबुन अज़ाब दे अज़ीम लोई सम्माऊन लिल कज़िब खौरी दरो खबरे अक्कालून लिस्सुख्ति देर खौलन की आराम लरा फ़इन जाऊका नुकरा चिता ख़ाता ए हबीब दा यहूद फ़ाक़ुम बैनहुम फैसला को बमियान ज़दई की और ज़ानुम या मखवाड़ा दसुले दईना या ते मखवाड़े के फैसले न के या अगर ज़ानुम या मखवाड़ा दसुले दईना या अगर ज़ानुम या ते मखवाड़ा के फैसला दिन कबले व इन तो ज़ानुम औ कता एराज़ो को दईना एराज़ दियो को
व इन तोरिज़ानहुम औ कत एराज के या कत मखड़े रसूल दीना फलन यज़ुर्रुका शैआ नज़र नशर रसूल दैता ता नज़र बराबर व इन हकम ता कत फैसला के फकुम फैसलों का बमियान ज़दे के बिल किस्त इंसाफ इन अल्लाह यकीनन अल्लाह वखई इंसाफ को उनकी वकई युहक्किमूना का और सरंगी व फैसला को उनके की दैता लरा और हाल दा दे गिंदाहुम तौरातो और दई सफा व गिंदाहुम तौरातो हाल लिया दे चले सर तौरात ते पिया बदे तौरात की हुक्मुल्लाह दा अल्लाह फैसली दी समय तवल्लौना ब्यादई एराज की दे किताबुल्लाह ना मिन बाद ज़ालिका फज़ देना ब्या मखड़ई दई दा अल्लाह दे किताबना व मा उलाइका बिल मुमिनीन और नदीदा कसान ईमान वाला इन्ना अनज़लना तौराता यकीनन मंगरा ले गले तौरात पिया पदे तौरात की ओदन हिदायतो बयान दा हक और दा कीद आमालो व नूरुन और रावद अमलनो याकुनु बिअन नबियुना फैसले बकुल पदे तौरात सरा अनबियाओ अल्लज़ीना दा से खलक अस्लमो चाहता बेदारू दो कमदाल्ला हर वक्त चाले बारा लिल्लज़ीना खास दपाव कसानु दपारा हादू चाव सय्युदियानु वर्रब्बानियून और फैसले बकुल पदे किताब खुदा परस उलमाओ रब्बानी दरवेशान खुदा परस खलक वल अहबार और उलमा मुलियानो बिमस्तहफिज़ु मिन किताबिल्लाह पदे वजह पदे सबब चिरदैना हिफाजत होख्त शेव दैना मिन किताबिल्लाह चिदा अल्लाह पे किताब बामल कोई दा अल्लाह किताब वलवलै वकानु अउदा उलमा अलैहि पदी किताब तौरात शुहदा खबरदार शुहदा खबरदार निगरान या शुहदा आमाना इल्म लरुनकी फला ताशौन नासा में यरेगा दखल गुना वाशौनी उयरे गई जमाना फला ताशौन नासा में यरे गई दखल गुना फ इजहार द सिफत नबी अलैहि सलाम वाशौनी जमाना उयरे गई ए पकितमान दी किताब वला तश्तरू औ मा वरकवई बि आयाती जमा पायातुनु समनन कलीला दा दुनिया मामूली वमन लम यहकुम चाचे तस्दीक उनका दावा किताब जे अल्लाह राले गले दे फउलाइका हुमल काफिरून नदा कसान काफिरान दी व कतबना अलैहिम और लिखलो मंगा बदई बाने पदे तौरात की या व कतबना बरसड़ो मंगा अलैहिम पदे खलको पिया बतौरात की सखबरा अन्ना नफ्सा बिन नफ्सी चिन्नत बके सास की बदला दनफ वल गैना बिल गैनी और स्तरग बयस्तेशी बदला दस्तरगी वल अनफ बिल अन और पोजा बय उसी मुकाबला द पोजा वल उज़न बिल उज़न वक़्बक वसीगी वक़्ब बदला द वक़्ब वसिन्न बिसिन और गाफ बदला द गाफ वल जुरूह क़िसास और हर जख्म खावंद बदली दे फमन तसद्दक़ बिही न चाचे सदका उकड़ा चाचे खैरात उका दमाफूलो चीज़ बदला नालम फवा कफ़ारतुल लहु नदा के पारा दद गुनाहों दद वमन लम यकुम बिमा अंज़लल्लाह और चाचे फैसला नकड़ा फावा की मसला फावा किताब चला ले गले दे औलाइका नदा कसान हम ज़ालिमून दा ज़ालिमान ने वक़फ़ैना अला आसारिहिम बिईसा इब्न मरियम और आले गली मंगा नक्शो कदम नदई ईसा इब्न मरियम तस्दीक कौन के दाग मसाइलो चमक के देशियो मिनत तौरात ज तौरात दे वातैनाहुल इंजीला और कड़ो मंगा ईसा अलैहि सलाम त इंजील फी बड़ी इंजील के हुदन हिदायतो व नूरुन और नावा व मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि
او دا انجیل تصدیق کون کیو دا آغا چه مخکیو ددنا من التورات چه توراتو وهدن او ہدایتو وموعظتن او نصیحتو للمتقین لپاره د متقیانو وليحكم آل الانجیل او ویلیو منگا دیتا پکار دی چه پیسلی لکی خاوندان د انجیل بما فاغا حکم انزل اللہ چلارا لگل دے ومن لم يحكم بما انزل اللہ آغا چاچ پیسلو نکڑا پاغا کتاب چلارا لگل دے فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ ندا کسان لوی نا فرمان دی وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ او منگرا لے گل دے حبیبا تا تا کتاب بالحق کے دا پارا دا حق مصدقا لما بالحق کے دا پارا دا خارا کول دا حق مصدقا لما تصدیق کون کے دے دا آغا کتابنو بین یدئی چمخ کر دے کتاب ندی من الکتاب دا کتابونو نا تصدیق کون کیو دا آغا چمخ کی دا دینو من الکتابی دا کتابونو نا ومحیمنن او حفاظت کون کیو دا مخکنو کتابونو یا گوام دی فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ فیصلہ کور پمیز خلقو کی بما فآغا حکم انزل اللہ چه اللہ را لے گلے دے ولا تتبع تابداری مکوا احواءهم د خواہشاتو دی اما جاءک من الحق نوا بڑی تالرا اسن چواڑی تالرا اسنا چواڑی تالرا من الحق کی دا حقنا لکل جعلنا دا ہر چاد پارا گرزول دا منگا لکل جعلنا ہر چاد پارا گرزول دا منگا من کو نستاسنا شرعتا و منحاجا شرعتا صاف دین و منحاجا او طریقہ واضحا لار دروانے دو ولو شاء اللہ کا اللہ وقتے لجعلکم خامخاتا سبے جمع کری ہوئی امتا واحدا ٹول بدینیو ولیکن لیبلوکم لیکن اللہ امتحان کئی بتاسو فیما فاغدین آتاکم چدر کڑے دے تاسوتا پس تبکل الخیرات مخی والے ہو کئی دیو بلنا تو مخی کے دلو دو حکم دا اللہ الاللہ خاص اللہ دا مرجعکم واپس استاس جمیعاً دا ٹھولو دا وینبئکم دا اللہ بخبر کی تاسو فجزاد آغا اعمالو کنتم بھی تختلفون چتاسو باغی کے اختلاف کو وَأَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ او عمل شہد دادا یا حکم گئی دادا چھ فیصلہ کوئی ددائی بینہم پمیان زدائی کی بما با کتاب انزل اللہ جلارا لے گلرے ولا تتبع آواءهم تابداری مکوا دخواہشات اردائی وازرهم زان ساتا ددائی دخبرنا بجت اوسا ایبتنو کا حسن چواڑائی تالرا عن بعض ما انزل اللہ الیکا حسن چواڑی تالرا غن بعض ما انزل اللہ دباز آغنا چندارا لگلی دی تاتا یا غن بعض ما انزل اللہ اب اسی چتدا اللہ بکتاب فیصلہ ہونے دین روان رہے فَإِن تَوَلَّهُ نُکَمَخُ گرزودئی دا فیصلی دا قرآن نا فَعَلَمْ خبر شا پوشا انما یقینا یرید اللہ غاری اللہ ایوسیبهم چورا سیدئی دا وزاب بازی ذنوبیم فسبب دا بازی گناو نددئی وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ او یقینا دیر دا خلقنا لَفَاسِقُونَ خامخانا فرمان دی اپا حکم الجاہلیت یبون اپا حکم الجاہلیت آیا فیصلت جاہلیت یبغون دا خلق لٹئی ومن احسنو او سوک دے دیر انصاف دارے من اللہ دا اللہ نا
حکمن پا ورکولو د فیصلے لقوم یوقنون د پاردا قوم چغی یقین کئی یا ایو الذین آمنوا عود ایمان خواندانو لا تتخذوا یہودا منی سی یہود والنصارى ونصارى اولیاء آپ دوستائے بعضهم بعضر دینا اولیاء بعض مدد کون کی دید بعض سرا یا مشابهی دیو بل سرا ومن یتولهم چاچی دوستی اساتلا دی یهود سرا پدین کے منکم استاسنا نفا انہو منهم یقنان دابیا دید دین دی داد دی یهود ندی ان اللہ یقنان اللہ لا یهد القوم الظالمین توفیق دے دایت نور کئی قوم ظالم تا فطر اللذین وینی بتا کسان فی قلوبیم چید دے ذرنو کے مرض دے مینی دے کفار سرا یسارعونا زغلی پدوستائی جلتی کئی پیم پدوستائی دو کفارو یقولونا اوائی دا منافقان نقشہ منگ یریگو ان تصیبنا اسنا چور سینگی منگتا دائرتن حوادث دمر فاس اللہ ننزدی داچ اللہ ایعت یا رابولی بالفتح فتح اسلام او امرن یا یوکار من عندی دخبل طرفنا فیسبخون شبدا منافقان علامہ اثرون فآغسبان دے چدئی پٹ ساتی پی انفسیم پذرون اخفلو کے نادمین پریشان نادمہ ویقول الذین وَيَا کسان آمنو چی مانے راوڑ دے اہاؤلائی الذین آیا دادیا کسان اقسم باللہ چدئی قسمنا کئی پا اللہ جاد ایمانیم کلب قسمنا انہم لمعکم یقیناً دستاسو ملگری دی حبتت آمالهم اللہ برباد کری دی آمال ددئی حبتت برباد دی آمالهم آمال ددئی فازبہون شلدئی یاشی بدئی حاسنین تاوانیان واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ